बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, इस वक्त TLP और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात जो हैं वो हल हो चुके हैं और तय पा चुके हैं, और उस हवाले से अभी कुछ देर कबल जो है वो मुफ्ती मुनीबुर रहमान की शाह महमूद कुरैशी के साथ प्रेस कॉन्फ्रेंस भी हो चुकी है, और इसके ऊपर बाकायदा तौर पे उन्होंने ऐलान भी कर दिया है कि ये मामला तय पा गए हैं। लेकिन इसमें जो सबसे ज़रूरी बात है वो ये है कि अगर ये मामलात TLP और हुकूमत के दरमियान तय पा चुके हैं तो इन मामलात को अभी तक खुफिया क्यों रखा गया है, या उन जो भी बातें तय हुई हैं, जो भी शिक तय हुई है, उनको खुफिया क्यों रखा गया है। इसके ऊपर जो है वो मैंने आपको कुछ तफसीलात बतानी है, और ये कितना ज़रूरी है इस वक्त जानना। यानी एक पूरा धरना जो है वो पूरे मुल्क के अंदर इस वक्त चल रहा है, और उसके ऊपर आप मामलात तय कर लेते हैं और आम लोगों के सामने भी वो मामलात और वो चीज़ें सामने नहीं आ रही, वो खुफिया तौर पे रखी गई हैं हुकूमत और TLP के मरकज़ी रहनुमाओं की तरफ से। तो ये कितना बड़ा इस वक्त जो है वो इशू है, ये भी आपको समझाना है और इनके ऊपर अहम तफसीलात भी आपको बतानी है। इसके साथ साथ आपको ये अपडेट करना है कि अब जो सूरत हाल TLP और हुकूमत के दरमियान बनी है उसका मेजर जो पार्ट है, मेजर जो पोर्शन है, वो क्यों इस तरफ आया। ये दो अहम खबरें, दो अहम चीज़ें आपको इस वक्त आगाह करनी है। और इसके साथ आपको ये बताना है कि हुकूमत की तरफ से जब ये ऐलान किए जा चुके हैं तो धरने वालों की तरफ से भी ये ऐलानात हो चुके हैं कि धरना ख़त्म करके वापस घरों को लौट जाए। इस वीडियो को मुकम्मल देखिएगा, बड़ी अहम तफसीलात आपके सामने मैंने रखनी है। इससे पहले आपने अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है आपके और हमारे साथ का। इसी तरीके से हम आप तक मुस्तनद तरीन खबरें बर वक्त रखते हैं। आप जानते हैं कि जब से ये धरना शुरू हुआ था 12 रबीउल अव्वल के बाद से, उस दिन से लेके आज तक हम आपको हर वक्त जो है वो अहम तरीन तफसीलात के साथ आगाह कर रहे थे और सारी डिटेल्स के साथ मैंने तकरीबन इसको कवर किया। और फिर एक दिन आपको याद होगा एक वीडियो मैंने रिकॉर्ड की थी, वो सारी तफसीलात मैं खुद मौके पे जाके मैंने देख के और ग्राउंड रियलिटी रिपोर्ट्स मैंने आपके सामने रखी थी। अच्छा, अभी जो है जब आज मुफ्ती मुनीबुर रहमान की प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई तो उससे पहले कल मैंने एक वीडियो रिकॉर्ड की थी। अगर आप वो नहीं देखी आपने तो चैनल पे जाके आप वो देख सकते हैं। इससे प्रीवियस जो वीडियो है उसका लिंक भी मैं वीडियो के अंदर डाल दूंगा। कल जो है वो पाकिस्तान के अंदर अहले सुन्नत जमात के जितने बड़े उलमा मशाइख थे उनकी मुलाकात प्राइम मिनिस्टर हाउस में वज़ीर आज़म के साथ हुई थी, और उस मुलाकात के अंदर जो था वो ये तय पाया कि हुकूमत जो है वो अपनी रिट दायर रखेगी और हुकूमत जो है वो किसी भी ऐसे ग्रोह के खिलाफ घुटने नहीं टेक सकती। कल को कोई दूसरा ग्रोह उठेगा और वो जो सड़कों के ऊपर आके जो है वो इस तरह से गुंडागर्दी करेगा और अपनी बात मनवाने की कोशिश करेगा, तो हुकूमत किसी भी सूरत हाल में अपनी रिट जो है उसको ख़त्म नहीं कर सकती। हुकूमत अपनी रिट दायर करेगी और फोर्सेस भी इस्तेमाल करनी पड़ी तो वो करेंगे और इस धरने को ख़त्म करने की कोशिश करेंगे। बहरहाल इसके साथ मुज़ाकरात का दरवाज़ा बंद नहीं है, जिसके ऊपर मुझ समेत काफ़ी सारे लोगों ने तशवीश की कि आप एक तरफ तो कहते हैं कि खुलेआम जो है वो हम गोली का इस्तेमाल करेंगे, दूसरी तरफ कह रहे हैं कि मुज़ाकरात भी होंगे। तो कोई पार्टी किसी तरह भी अगर वो मुज़ाकरात के लिए राज़ी होती है तो वो इस सूरत में कैसे राज़ी हो सकती है कि आप उनके लिए रेंजर्स जो है वो तैनात कर रहे हैं। बहरहाल जैसे ये बनी गाला के अंदर सारा जब उनका अहम इजलास हुआ, सारी चीज़ें हुई, तो उसके बाद साहिबजादा अहमद रज़ा जो थे उनकी प्रेस कॉन्फ्रेंस हुई, उसके साथ जो है वो कुछ और लोग थे। फिर मुफ्ती मुनीबुर रहमान गए जामिया नईमिया लाहौर के अंदर जो इदारा, वहाँ पे जो है वो बातचीत की, वहाँ पे जो है वो मामलात हुए। फिर शेख रशीद ने जो है वो साद रिजवी को कॉल भी की और वहाँ से उनकी बातचीत भी साद रिजवी के साथ भी। अच्छा, अभी जो मामला हुआ है ये सारा आपको बताया मैंने कि कल बेस क्या बनी और इसमें जो कलीदी किरदार था वो किसने अदा किया। मेजर जो पोर्शन है वो तो मुफ्ती मुनीबुर रहमान का है, औरिया मकबूल जान का है, साहिबजादा अहमद रज़ा का है, और इसके अलावा 2-3 और बड़े नाम हैं जिनका मेजर जो पार्ट है इसके अंदर किरदार अदा करने का। अच्छा, जैसे ये होता है, सारे मामलात होते हैं, तो औरिया मकबूल जान की जो है वो एक स्टेटमेंट कल से बड़ी वायरल हो रही है। वो कहते हैं कि TLP की तरफ से सिर्फ 3 जो मुआहिदे थे वो रखे गए थे। उन तीनों मुआहिदों के ऊपर एक तो ये था कि साद रिजवी को रिहा किया जाए, दूसरा मुआहिदा ये था कि जितने भी केसेस हैं उनको वापस लिया जाए,
اور لیکن کسی جگہ پہ یہ نہیں تھا کہ فرانس کے سفیر کے حوالے سے کوئی بھی ان کو بے دخل کیا جائے. وہ پارلیمنٹ کے اندر جو حکومت کی جو بھی بات تھی وہی اس کے اوپر تھا. تو اوریہ مقبول جان نے جب یہ بات کہی, پھر مفتی منیب الرحمان کی طرف سے جب یہ باتیں کی گئیں, تو عوام کے اندر بھی تھوڑا سا انتشار پھیلنا شروع ہو گیا کہ دھرنا جو ہے وہ تو فرانس کے سفیر کے حوالے سے سر فہرست دیا جا رہا ہے, لیکن جو 3 شک بتائی جا رہی ہیں ٹی ایل پی کی طرف سے, اس میں تو فرانس کے سفیر کے حوالے سے کوئی بات ہی نہیں ہے. وہ تو حکومت نے جو پہلے بات کہی تھی کہ ہم پارلیمنٹ کے اندر یہ بل پیش کریں گے اور پارلیمنٹ کے اندر ہی جو ہے وہ اس کا فیصلہ ہوگا, اور جو پارلیمنٹ فیصلہ اس کا کرے گی سب کے سامنے جو ہے وہ اس کو ماننا پڑے گا. لیکن دھرنا جو آن گراؤنڈ ریالٹی بیسس پہ ہو رہا تھا وہ فرانس کے سفیر کے لیے ہو رہا تھا. تو جب یہ باتیں جب کھلنا شروع ہوئی, اب میں آپ کو ٹاپک کی طرف لے کر آ رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آئے کہ جو شک ہے ان کو خفیہ کیوں رکھا گیا. جیسے یہ باتیں کھلنا شروع ہوئی کہ شک کے اندر تو یہ بات ہی نہیں ہے, وہاں پہ باتیں کچھ اور لکھی ہوئی ہیں, اب دھرنا اس کے اوپر ہو رہا ہے, تو مس گائیڈ ہونا شروع ہو گئے لوگ سارے. اب یہ بھی ڈر یہاں پہ تھا کہ شاید یہ دھرنا جو ہے وہ بہت زیادہ انتشار کا جو ہے وہ انتشار کی طرف نہ چلا جائے. اس لیے جب یہ آج معاہدہ ہوا, جب یہ حکومت اور ٹی ایل پی کے جو رہنماؤں کے درمیان معاہدہ ہوا, تو ان شخص کو, ان ساری باتوں کو خفیہ رکھا گیا. اس معاہدے کو جو ہے وہ منظر عام پر نہیں لیا گیا. تقریباً کوئی 20 منٹ کی پریس کانفرنس تھی مفتی منیب الرحمان کی اور شاہ محمود قریشی کی, جس کے اندر انہوں نے صرف جنارک باتیں کی کہ انتشار نہیں پھیلانا چاہیے, ملک کے اندر جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال ہونا چاہیے, لیکن شاہ محمود قریشی کی طرف سے بھی جو ہے وہ یہی کہا گیا. لیکن اس کے حوالے سے کوئی بات نہیں کی گئی کہ کن باتوں کے اوپر جو ہے وہ معاہدہ ہوا. میرے نزدیک جو ابھی ساری تفصیلات ہیں ان کے مطابق یہ صرف اس لیے ہی اس کو خفیہ رکھا گیا ہے کہ عوام کے اندر انتشار نہ پھیلے, کیونکہ جو فرانس کے سفیر کے حوالے سے یا اس کے حوالے سے حکومت کی ایک اپنی رائے تھی اور اس کو عوام کے اندر وہ نہیں لانا چاہا. اچھا, ایک چیز جو اس وقت پچھلے معاہدوں کی نسبت تھوڑی سی امپروو ہوئی ہے میرے نزدیک, جو میں سمجھتا ہوں وہ یہ ہوئی ہے کہ ایک اسٹیئرنگ کمپنی, اور بلکہ ایک اسٹیئرنگ اس کو وفد کہہ لیں آپ, بنایا گیا کچھ لوگوں کا, جس کی نمائندگی جو ہے وہ علی محمد خان کر رہے ہیں, جو وزیر مملکت ہیں پارلیمانی, اور ان کی نگرانی میں کچھ لوگ ہیں, 4-5 اور لوگ ہیں. ان کی ایک کمپنی بنائی گئی ہے ان لوگوں کی, اور ان کا ایک وقت بنایا گیا جو اس معاہدے کی جو ہے نا اس معاہدے کو اس کی نگرانی کرے گا. ابھی جو معاہدہ ہوا ہے حکومت اور ٹی ایل پی کے درمیان, اور اس کی نگرانی کل سے شروع کر دی جائے گی. ایک وجہ یہ بھی لگ رہی ہے کہ شاید یہ اس لیے نہیں بتایا جا رہا ہے کہ یہ کمیٹی جو ہے وہ کل سے اس کے اوپر کام کرنا شروع کرے گی ان معاہدوں کے اوپر, اور پھر 3-4-5 دن یا ہفتہ لگ سکتا ہے اس کی باقاعدہ طور پہ پروگریس رپورٹ سامنے آ جائے. تو اگر تب تک عوام کو کوئی چیز ایسی بتائی جائے جس سے انتشار پھیلنے کا ڈر ہو, تو بہت زیادہ جو ہے وہ خون ریزی بھی ہو سکتی ہے. یہ بھی ایک خفیہ جو ہے وہ اس لیے بھی اس کو رکھا گیا. اب وہ جو وفد بنایا ہے, جو ان 6-7 لوگوں کی کمپنی بنائی ہے, اس کے اندر یہ طے کیا گیا ہے کہ معاہدے کی پاسبانی جو ہے وہ یہی کریں گے, نگرانی یہی کریں گے. جہاں کہیں حکومت کی طرف سے جو ہے وہ سستی دکھائی جائے گی تو یہ حکومت کو جو ہے وہ پوچھیں گے, اور جہاں کہیں ٹی ایل پی کے رہنماؤں کی طرف سے سستی دکھائی جائے گی تو اس کو بھی جو ہے وہ. بہرحال اس کو ایک حسن سلوک کے تحت مفتی منیب الرحمان اور کچھ اور لوگوں نے مل کے اس کو پل کا کردار ادا کر کے ان مذاکرات کو اس وقت حل کر دیا, اور سعد رضوی کی رہائی کا معاملہ بھی جو ہے وہ حل ہو چکا ہے. اس کے علاوہ عین ممکن ہے کہ ٹی ایل پی کی طرف سے جتنے بھی رہنما پکڑے گئے تھے ان کا بھی معاملہ ہو جائے. لیکن اس پوری پریس کانفرنس کے اندر یہ کسی جگہ پہ بھی نہیں بتایا گیا کہ جو پولیس والے وہاں پہ شہید ہوئے اور جتنا نقصانات ہوا, جو عمارتوں کے نقصان ہوئے, جو پاکستان املاک کے نقصان ہوئے, ان کا ذمہ دار کون ہوگا. بہرحال یہ 1 ہفتے کی پروگریس رپورٹ کے بعد ہی ساری چیزیں جو ہے وہ تفصیلات سامنے آ چکیں گی. ابھی تک جو ہے وہ ایسی کوئی کھل کے رپورٹ سامنے نہیں آ سکتی. لیکن اس وقت یہ دھرنا ختم ہونا بھی پاکستان کے حق میں ہے اور پاکستان کی سالمیت کے حق میں ہے. مجھے آپ ابھی اجازت دیں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کا عام ناصر ہو, اللہ تعالیٰ پاکستان کے نوجوانوں کا عام ناصر ہو. خدا حافظ.